Hello and welcome. With the Taliban now firmly ensconced in power in Kabul, what does the presence of a radical Islamic outfit in India's neighborhood mean for Muslims in India, especially in the context of the Taliban being inspired by the Deobandi school of thought? For this very important conversation, I'm joined in the India Today newsroom, live and exclusive at this moment, by the president of the Jamiat Ulema-e-Hind, one of the most revered Islamic scholars, a man whose word carries a lot of weight, Maulana Mahmood Madni. Madni Sahab, swagat hai aapka. We've been trying very hard over many weeks to set up this conversation, so I'm glad that you could finally take out time to join us here in the Mediaplex. Thank you. सबसे पहले मौलाना मदनी मैं ये जानना चाहता हूं कि आपके हिसाब से तालिबान का अफगानिस्तान में राज करना भारत के लिए क्या इसके मायने हैं, कितना खतरनाक है तालिबान जैसी ताकत का भारत के पड़ोस में इस वक्त सत्ता में काबिज होना? देखिए, दो बातें हैं। एक तो इंडिया और अफगानिस्तान, इसका एक हिस्टोरिकल और कल्चर, एक लंबा इतिहास है, बल्कि इतिहास से परे भी शायद चला जाए अगर देखा जाए तो किसी के इस तरह आ जाने से मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि उस रिलेशनशिप पर कोई ऐसा असर पड़ेगा जिसको हम वो माने कि इससे इंडिया का कोई नुकसान हो जाएगा। मुझे बिल्कुल ऐसा नहीं लगता है। जी हाँ। कैसे डील करना चाहिए, क्योंकि बड़ा सवाल नई दिल्ली के लिए, दुनिया की तमाम राजधानियों के लिए है कि क्या तालिबान की नई सरकार को, अगर उसे सरकार कहा जा सकता है, रिकग्निशन दी जाए, क्या उनके साथ इंटरेक्शन हो बाकायदा जैसे कि कोई एक साधारण सरकार हो, या फिर इनसे दूर रहा जाए क्योंकि आखिरकार हैं तो ये आतंकवादी संगठन जो कि अब इस वक्त काबुल में सत्ता में काबिज है। देखिए, इस सवाल के पीछे बहुत सारे सवाल आते हैं और एकदम सटीक सीधे सीधे जवाब इसका मिलना, और इतने सारे सवालों का एक जवाब में सवाल मिलना ये काफी मुश्किल है। फिर भी मैं कोशिश करता हूं, क्योंकि मैंने एक आदत और सोच बनाई हुई है कि आंख में आंख डाल के बात होनी चाहिए, आंख चुरा के बात नहीं होनी चाहिए। और खासतौर से मेरे जैसे आदमी के लिए, जिस जमीयत उलमाए हिंद जिस बैकग्राउंड से 100 साल पुरानी ऑर्गेनाइजेशन ने ताल्लुक रखती है, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके निर्माताओं ने, बनाने वालों ने, फाउंडर्स ने अफगानिस्तान में सरकार बनाई थी, और अफगानिस्तान में बनाई जाने वाली सरकार में राजा महेंद्र प्रताप को प्रेसिडेंट बनवाया था। तो एक सोच लेके हम बैठे हुए हैं, जिस सोच में कंट्री, इंडिया, नेशन, हमारा राष्ट्र, वो बड़ी इंपॉर्टेंट नहीं बल्कि सबसे इंपॉर्टेंट जगह पे बैठा हुआ है। तो मुझे बहुत साफ तौर पर अगर मैं ये देखता हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो एफर्ट कर रही है, वो एफर्ट्स उनको जारी रखने चाहिए, नंबर एक। नंबर दो, अगर अपॉर्चुनिटी मिल जाती है इंडिया को अफगानिस्तान के साथ सही रिलेशनशिप रखने की, और अफगानिस्तान में इंडिया ने जो एफर्ट किए हैं पिछले 15 सालों में, 20 सालों में, वो एफर्ट अचानक तो नहीं किए हैं। अमेरिका ने तो अचानक किए जो कुछ किए, इंडिया ने तो सदियों पुराने रिलेशनशिप को डेवलप करने की एक कोशिश की है। तो इंडिया को अगर वो अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसे हरगिज मिस नहीं करना चाहिए, ये एक बात है। तो सब सवालों का एक जवाब तो यही है कि हमें हरगिज मिस नहीं करना चाहिए, कोई अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए और कोशिशें जारी रखनी चाहिए। एक बड़ा सवाल जो मेरे जहन में है और जो तमाम लोग इस वक्त आपको इंडिया टुडे आज तक पर देख रहे हैं उनके जहन में है, वो ये कि ऐसा कहा जाता है कि तालिबान की जो शुरुआत है, जो उसकी सोच है, वो देवबंद स्कूल ऑफ थॉट से निकल के आती है। आप देवबंद से आते हैं, ऐसा क्यों है
کہ دنیا بھر میں یہ دھارنا ہے کہ تو دیوبند کی اصل سوچ ہے وہی طالبانی سوچ ہے. ایسا پرچار ہو رہا ہے اور جتنے پاکستان کے مدرسوں سے افغانستان کے مدرسوں سے طالبان کی ٹاپ لیڈرشپ نکل کے آتی ہے وہ سارے دیوبندی مدرسے. ہاں ٹھیک ہے. اب میں اس کے دو باتیں ہیں اس میں. ایک سوال یہ ہے کہ دیوبند تو ایک چھوٹا سا قصبہ ہے, وہاں ایک مدرسہ چلتا ہے, اب یہاں پڑھایا جاتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں گے کہ دیوبند کا جو سب سے پہلا ہیڈ ٹیچر تھا, سب سے پہلا اسٹوڈنٹ اور بعد میں دیوبند کا جو ہیڈ ٹیچر بنے وہ مولانا محمود حسن دیوبندی تھے. یہ ان کا دیہانت ہوا ہے 1920 میں. اور یہ جو افغانستان میں سرکار بنائی تھی جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا راجہ مہندر پرتاپ کا, ان کے شاگردوں نے, ان کے شیشیوں نے, ان کے جو اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے مل کے بنائی تھی. وہ اس سوچ کے آدمی نے پلاننگ یہاں سے کری تھی, امپلیمنٹ وہاں کیا تھا. 99% سے زیادہ مسلم لوگوں کی لینڈ تھی, لیکن پریزیڈنٹ بنایا تھا متھرا کے راجہ مہندر پرتاپ جی کو. تو کیا سوچ ہوگی؟ وہ سوچ یہ نہیں تھی جس سوچ کو دیوبند سے جوڑا جا رہا ہے کہ جو مسلمان نہیں اس کو کاٹنا ہے. یہی تو جوڑا جا رہا ہے نا. اور کاٹنے کے لیے, اب اس وقت کاٹنے کی بات نہیں کر رہے ہیں اس لیے کہ وہ انڈیا میں آ گئے ہیں, مجبور ہو گئے. مجبور نہیں ہوئے, انڈیا کو چوز کیا تھا. مولانا حسین احمد مدنی جو مولانا محمود حسن کے شیشے تھے وہ بھی, اور میرے گرینڈ فادر تھے اور جمیعت علماء ہند کے پریزیڈنٹ ہوا کرتے تھے, انہوں نے کہا یہ ٹو نیشن تھیوری جو پیش کی جا رہی ہے انڈین یونین مسلم لیگ کی طرف سے, جناح صاحب کی طرف سے, یہ ٹو نیشن تھیوری ان اسلامک ہے. اس کے اوپر کتاب لکھی ہے, اس کو لوگوں نے بھلا دیا. چلیے شکریہ, اس بہانے ذکر تو آیا. تو دیوبند کے لوگ, دیوبند کا دیکھیے دیوبند کیا ہے, یہ بھی ایک کافی ڈیبیٹیبل سبجیکٹ ہے. اصل ہے اسلام, اللہ کو ایک ماننا, فلاں فلاں فلاں, جو انڈیا کی بھی جو اوریجنل, اگر آپ سناتن دھرم کو دیکھیں گے تو وہ اس میں وہ چیزیں پائی جاتی ہیں, اکثر چیزیں. اب اسلام اس کے بعد پھر اس کا انٹرپریٹیشن ہوتا ہے, تو اس میں حنفی ہوتے ہیں, شافی ہوتے ہیں, 4 اسکول ہیں. وہ ہے اصل اسکول, حنفی, شافی, حنبلی اور مالکی. اس انڈین سب کانٹیننٹ میں رہنے والے مسلمان 99% یا چلو احتیاط سے 90% کہہ لو, وہ حنفی ہیں. تو دیوبند میں اور انڈیا میں جو مسلمان رہتے ہیں, ساؤتھ انڈیا کے مسلمانوں کو چھوڑ کر, وہ جو کیرلا وغیرہ کے مسلمان ہیں وہ حنفی نہیں ہیں, وہ شافی ہیں. یہ حنفی ہیں, ایک چیز ہوئی. پھر دیوبند تو 1866 میں اسٹیبلش ہوا ہے, اس کا فاؤنڈیشن رکھا گیا ایک اسٹوڈنٹ سے. تو اپنے آپ میں دیوبند کوئی اس طرح سے وہ نہیں ہے, اصل تو حنفی ہیں, جو ایک لارجر ہے. وہ دنیا کے بہت سے ملکوں میں ہے, ٹرکی میں ہے, فلاں ہے فلاں, افغانستان کے لوگ بھی حنفی ہیں. دیوبند سے پڑھ کے گئے تھے اس زمانے کے لوگ. وہ مولانا محمود حسن کے جو اسٹوڈنٹس تھے وہ دیوبند کے پڑھے ہوئے تھے, اس لیے وہ اپنے آپ کو دیوبند سے اسکول کے, ایک اٹیچمنٹ ہوتا ہے نا کسی اسکول سے جہاں پڑھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ ایک طرح کا اٹیچمنٹ ہے. بس اتنی سی بات ہے.